मम्मा की परेशानियां सुन के मम्मा को बीमारियां लगी, इसलिए। अम्मी किस तरह से पालती हैं आपको? रोटी ला के दे देती है, आप नहीं खाते, दवाइयाँ नहीं लेती, फीस देती है हमारी। अब बीमारियों की मरीज है। आप बड़े हो जाओगे तो आप अपनी माँ का सहारा बनना, आप इनको मेडिसिन ला के देना, इनका बाजू बनना। प्रॉमिस करो, बनोगे? ये क्या बनोगे? बड़े होके क्या बनना है? फौजी। फौजी बनना है। वो छोटा भाई भी तुम्हारा रो रहा है, इसने क्या बनना है? आपको पता है जो बड़े भाई होते हैं वही बाप होते हैं, तो आपने इसका भी बाप बनना है, माँ का सहारा बनना है। और आपकी अम्मी बिल्कुल अच्छी हो जाएंगी, बिल्कुल अच्छी हो जाएंगी। अम्मी के लिए क्या क्या करोगे बड़े होके, ये बताओ। सब कुछ करेंगे, नजर से ठीक करवाएंगे, दवाइयाँ लेंगे, है शुगर सही करवाएंगे। इनके कज़न ही हैं, उन्होंने वो पिज़्ज़ा ला कर खाया तो गारा के मुझे भी कहने लगे कि हमने भी खाना है। वो इतना बड़ा पिज़्ज़ा लेकर आए हैं। मैंने कहा अच्छा बच्चों, मैं आपको भी ईद पे लेके दूंगी मैं आपको। अस्सलाम वालेकुम जी, यासिर शामी है। डेली पाकिस्तान के पॉडकास्ट के साथ आपकी खिदमत में मैं फिर से हाजिर हूँ। मेरे सामने ये जो आप एक अजीम माँ देख रहे हैं, ये नाबीना है। ये नाबीना जो है ये 3-4 साल से है, मतलब जब ये छोटी सी थी तब से। ये जो इनके साथ बैठे हुए आप 2 बच्चे देख रहे हैं, ये इनके लाल हैं। एक का नाम अनीक है जबकि दूसरे का नाम उस्मान है। शादी के बाद ये 2 बच्चे पैदा हुए। बच्चे पैदा हो गए तो इनके शोहर ने इनको छोड़ दिया, जिसके बाद ये किसी के घर काम भी नहीं कर सकती, ये किसी भी किस्म का कोई काम नहीं कर सकती क्योंकि इनकी जो विजिबिलिटी है वो बिल्कुल जीरो है। लेकिन ये जो दोनों बच्चे हैं इनको पढ़ा भी रही हैं और इनको लिखा भी रही हैं। एक भाई है, उसके घर में रहती हैं। एक वक्त की रोटी मिल जाए तो खा लेती हैं, रोटी ना मिले तो भूखे सो जाते हैं। आज भी रोजे की हालत में हैं और ये रोजे की हालत में अपने बच्चों के हमरा ये यहाँ पर मेरे घर आई हैं। और आप जब इनकी जुबानी इनकी स्टोरी सुनेंगे, यकीन करें आप अपने आंसुओं को रोक नहीं सकेंगे कि आपके अंदर ये फील आएगी कि हमारे जो गम है, हमारी जो तकलीफ है, हमारे जो दुख है वो तो बहुत महज छोटे छोटे से हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने कैसे कैसे लोगों को किस किस हाल में रखा हुआ है। और यही लोग हमारे लिए एक मोटिवेशन का, जिंदगी जीने का या एक उम्मीद का जरिया जो है वो बनते हैं। इन्होंने अपने बच्चों को देखा नहीं है, लेकिन वो कहते हैं कि माँ अंधी भी हो जाए ना तो उसकी ममता अंधी नहीं होती। ये अपने दिल से इन बच्चों को जिस तरीके से देखती होंगी, इनके नाक कैसे हैं, इनके कान कैसे हैं, इनकी पेशानियां कैसी हैं, इनके होंठ कैसे हैं, वो छू कर महसूस करते हैं। शायद आंखों वाले भी उस तरीके से ना देख सकें। आपको मैं दोनों हाथों से सल्यूट करता हूँ। मुझे नहीं पता आप मुझे देख सकती हैं या दिल की आंखों से देख सकती हैं, बज़ाहिर आंखों से तो नहीं देख सकती। आपको ये मेरा सल्यूट भी नजर आ रहा है नहीं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि आप उन अजीम माओं में से एक माँ है जो ममता के लिए किसी भी हद तक जाती हैं और अपने बच्चों को जो है रिज़्क़े हिलाल के निवाले खिलाने के लिए पेश रहती हैं और उनकी खुदी भी नहीं मरने देती। क्या हुआ था, स्टोरी है क्या? स्टोरी भाईजान यही है कि मैं नबीना हूँ, मेरे ये 2 बच्चे हैं, अल्लाह के अलावा कोई भी आसरा नहीं है। मेरा शौहर भी छोड़कर चला गया है, तो अब कोई भी वसाइल नहीं है। हस्बैंड ने तलाक क्यों दी आपको? वो मेरे नबीना होने की वजह से ही सभी कुछ कहता था कि मैं नभाऊंगा, सब कुछ करूंगा। बाद में वो अपनी बातों पे नहीं पूरा उतरा, काफी उसकी मिन्नतें वगैरह भी की, सब कुछ किया है। इन बच्चों की तरफ भी नहीं देखा उसने? नहीं, बच्चों की तरफ भी नहीं उसने देखा। बच्चों का भी बहुत कहा कि तुम्हारे चलो 2 बच्चे हैं, मैं कैसे पालूंगी, मैं कैसे करूंगी मैं। तो उन्होंने कहा कि भाई मैं नहीं कुछ भी कर सकता। उसको ये एहसास भी नहीं हुआ कि आप नाबीना हैं, कहीं काम भी नहीं कर सकती, कहीं मुशक्कत भी नहीं कर सकती इनको पालने के लिए, तो कभी मुड़ के भी नहीं देखा? नहीं, कभी उसको कोई एहसास मतलब के नहीं हुआ। मैं जब वो छोड़ के नहीं था गया तो तब वो पहले कहता था मतलब कि मैंने नहीं साथ रहना, मैंने नहीं करना, तो मैं बहुत उसकी मिन्नतें करती थी, हाथ भी जोड़े, पाँव भी पकड़े, सभी कुछ करती थी। तो लेकिन फिर भी उसने नहीं, वो उसकी कुछ समझ में बात आई
تو پھر وہ چھوڑ کر ہی چلے گیا. حالانکہ بچے بھی, یہ چھوٹا بیٹا اس کے ساتھ بہت کرتا تھا. تو یہ تو اتنے خوبصورت آپ کی اولاد ہے, آپ نے اپنی آنکھوں سے تو ان کو نہیں دیکھا, لیکن مامتا جو ہوتی ہے وہ تو اپنی دل کی آنکھوں سے دیکھ رہی ہوتی ہے. تو یہ کیسے ہیں, کتنے خوبصورت ہیں آپ کے بچے, کیا فیل ہوتا ہے آپ کو ان کے چہروں پر ہاتھ لگا کر؟ بس میں نے بھائی ہاتھ لگا کے ہی دیکھا ہے, یا اس طرح بہن بھائیوں سے پوچھ کے کہ کیسے نئے نقش ہے ان کے, یا کیسے ہے. یہ آپ کا بڑا والا بیٹا آپ جیسا ہے, پتا آپ کو؟ ہاں جی, کہتے ہیں بہن بھائی کہتے ہیں کہ آپ سے ملتا جلتا ہے. آپ کی کاپی ہے یہ؟ بالکل. تو میں تو نہیں دیکھ سکتی, لیکن دل میں خواہش بہت زیادہ تھی کہ میں اپنے بچوں کو دیکھوں. وہ ایک شعر ہے کہ افلاس نے بچوں کو تہذیب سکھا دی, سہمے ہوئے رہتے ہیں شرارت نہیں کرتے. تو یہ تو اتنے بچے سہمے ہوئے ہیں, ان کے چہروں پر جو ایک دکھ ہے, جو ایک تکلیف ہے, وہ آپ دیکھ بھی نہیں سکتی. تو وہ احساس کیسے ہوتا ہے کہ یہ بچے پریشانی میں ہیں اپنے باپ کی وجہ سے؟ تو اس کو بیان کر سکتی ہیں آپ؟ بڑا مشکل کوشچن ہے یہ. اللہ پاک نے مجھے دیے تو انہوں نے مجھے آنکھوں کی روشنی نہیں دی, تو دل کی روشنی دی ہوئی ہے. تو سب اچھے برے کا, اپنے پرائے کا سب پتہ چل جاتا ہے, سکھ دکھ کا. بیچارے پریشان ہوتے ہیں, ترستے رہتے ہیں لوگوں کی طرف دیکھ دے کے, اچھے کپڑے کو, اچھی جوتی کو, کھانے پینے کو, ہر چیز کو. تو نازیہ, ہسبینڈ کے بغیر یہ بچے کس طریقے سے پلیں گے؟ آپ کا یہ میں سر بھی دیکھ رہا ہوں, آپ یوں ہلا رہی ہیں بار بار, یہ کیا کوئی بلڈ پریشر کا ایشو ہے؟ یہ بھائی کمزوری سے اور پریشانی سے 24 گھنٹے سوچ کے رات کو نیند نہیں آتی. میں شوگر کی مریض ہوں, بلڈ پریشر کی بھی, بہت سی بھائی پریشانی ہے. میں نے کبھی کسی سے پریشانی شیئر نہیں کی کہ کوئی یہ کہے گا کہ شاید ساری اس کی زندگی میں پریشانی ہے. تو دنیا تو خوشحال ہے, اللہ تعالیٰ نے خوشحال رکھا ہوا ہے. تو میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں, آپ بھائی ہیں میرے, بہت شکریہ. اس وجہ سے تو بہت سی مشکلیں ہیں زندگی میں. اب بچوں کی, میں شادی شدہ نہ ہوتی تو شاید اتنی فیل نہ کر پاتی. صرف میری اپنا ہی مسئلہ ہونا تھا کہ چلو جی میری بنائی نہیں ہے. تو اب بچے ہیں, بچوں کا آپ کو پتا ہے کہ انسان خود نہ کھائے بے شک تو گزارا ہو جاتا ہے. تو بچے اگر ایسے بیٹھ رہے ہیں تو پھر تو نہیں نہ گزارا ہوتا. تو آپ روزے سے ہیں آج؟ جی. تو کیا کھایا ہے سحری میں؟ سحری میں نے روٹی کھائی تھی. کون سا سالن کھایا ہے ساتھ؟ سالن وہ مسر بنائے تھے, وہ ان کے ساتھ کھائی تھی. تو افطار میں کیا کھاتی ہیں آپ؟ افطار میں بس کچھ خاص نہیں ہوتا, پانی وغیرہ ہر چیز. تو بھائی اتنی مہنگی ہے, 2 وقت کی روٹی نہیں پوری ہوتی, مکان کا کرایہ نہیں پورا ہوتا, مالک مکان آ کے وہ بھی پریشان کرتا ہے. تو میں کیا کروں, بچوں کی کرایہ روٹی. کتنا ہے گھر کا؟ کرایہ 12,000 روپیہ ہے. تو رہتی کس کے پاس ہیں آپ؟ رہتی بھائی پاس ہوتا ہے, غریب ہی ہے, بس چھوٹی موٹی نوکری کرتا ہے وہ بھی. اس طرح مشکل سے ہی وقت پاس ہوتا ہے. اگر ہوتا ہے تو کھا لیتے ہیں, ورنہ ویسے سو جاتے ہیں. اور کوئی چیز تو بچوں کے نصیب نہیں ہوتی, کوئی فروٹ, کوئی دودھ, کوئی یہ وہ. اب سردیاں آئی ہیں, سردیوں میں انڈے اتنے مہنگے تھے, وہ نہیں کھا کے دیکھا. وہ گوشت ہے وہ نہیں, مثلاً کہ کیونکہ کوئی دال سبزی ملتی جائے تو وہ بھی اب پہنچ سے دور ہو گئی ہے. تو میں بچوں کو کچھ میں پڑھانا چاہ رہی ہوں کہ میرے بچے پڑھ جائیں, پڑھ لکھ کے چلو ان کے زندگی سے کوئی گلا شکوہ ہے آپ کو؟ اللہ پاک کا فرمان ہے کہ شکوہ نہیں کرنا چاہیے. لیکن جب ساری زندگی ایسے ہو جائے تو پھر شکوہ تو آتا ہی ہے, کیونکہ دنیا میں ایک دفعہ ہی آنا ہے. تو چلو اگر دکھ ختم ہو جائے, کوئی تھوڑی سکھ کی بھی ہو جائے, تو اس میں کیا غلط بات ہے. جب مجھے شوگر بنی تھی, میں تب بھی اللہ تعالیٰ سے میں نے شکوہ کیا تھا کہ یہ اتنی بڑی بیماری نہ مجھے لگتی. چلو میں کون سی جا کے بار بار چیک کروا سکتی ہوں, یہ کچھ کر سکتی ہوں. انسولین لگاتی ہیں, گولی کھاتی ہیں؟ گولی کھاتی ہوں میں. تو میڈیسن کے پیسے آ جاتے ہیں, میڈیسن بھی مہنگی ہے, شوگر کی, کولیسٹرول بھی ہے, بلڈ پریشر بھی ہے آپ کو. ہاں جی. تو بس اس طرح مہینے میں تھوڑی بہت ہی میں کھاتی ہوں, ریگولر نہیں مجھ سے کھائی جاتی. کیونکہ اچھا مجھے بتائیں, ویسے تو اللہ تعالیٰ ہر چیز کا رازق ہے, اللہ نہ کرے ہسبینڈ آپ کا پوچھتا نہیں ہے, طلاق دے کر فارغ ہو چکا ہے, اور یہ جو ساتھ آپ بچہ دیکھ رہے ہیں, یہ دیکھیں ماں کی کہانی سن کر بچہ کس طریقے سے رو رہا ہے. اور یہ چھوٹا سا بچہ ہے آپ, لیکن اس کی کیفیت, اس کے جذبات آپ دیکھیں, اور یہ چھوٹے بچے کی آنکھوں میں بھی آنسو ہیں. یعنی کہ ان کی دھندلی سی یادوں میں یہ تمام چیزیں ہیں کہ ان کا باپ ان کے ساتھ کیا کر رہا ہے اور کیا کر گیا ہے.
माँ तो रो रही है, वो नाबीना है, लेकिन बच्चे जिस तरीके से रो रहे हैं, बच्चों के एहसासात, बच्चों के जज्बात माँ के साथ अटैच्ड हैं और बच्चे झूठ नहीं बोलते। उन्हीं लफ्जों के जो हैं वो आंसू बनते हैं जो जुबान से अदा नहीं होते, और ये इनके जो आंसू हैं वो झंझोड़े इस मुआशरे को कि दस्तरखान जिनके बड़े बड़े होते हैं, फल फ्रूट लगाते हैं, पकौड़े